من صبر النبي काना इधी कई हमारे मिर्जा गुलाम अहमद के जानी साहब ने ये बात का काना द काना करने भी काने दी तो ही नहीं आला हजरत बरेलवी फतावर इसमें लिखा लखा सलाम उमर हाँ जी ऐमे नहीं ये कहती है बुलबुल बागे जना के रजा की तरह तो इसे हरे पया नहीं हिंद में वासिफ शाह खुदा आला हजरत बरेलवी ने लिखा कि मिर्जे के अकवाल सुनो जी जरा ये होती है खत्म नबूवत बर्बाद। इमाम अहमद रजा फरमाते हैं मिर्जे के अकवाल अंजसुल अबवाल हैं। मैं मजाक करना जरा मिर्जे के अकवाल कौल की जमा है कौल कहते हैं गल अकवाल की जमा नजस यंजस अपन तफवीर में गुजर करें सब तो ज्यादा पलीच बाल माना छोटा पेशाब अकवाल की जमा और जरा सुनो एक पेशाब कीता मुसलमाना एक पेशाब कीता है ना हिंदुआ एक कीता यहूदियां एक कीता नसरानियां एक कीता अमरीकियां एक कीता कनेडियां साडा जेड़ा कनेडा गया ओदी गल नहीं कर मैं होर गल कर हां अज ओदी गल हो रही ओदी गल हो रही वो मैं नहीं करना चाहता मतलब तुसी ओनु समझ लो कि ओने पेशाब कीता अज तो मर्जी करे सब ओदे नाल गर्ज नहीं मैं कनेडे जेड़ो कनेडा रहंदे ने मैं गल कर एक कनेडिया पेशाब कीता एक पेशाब कीता मच एक पेशाब कीता गां एक पेशाब कीता बकरी एक पेशाब कीता खोते एक पेशाब कीता भेड़िए एक पेशाब कीता शेर एक पेशाब कीता खिंजीर आला हजरत बरेलवी कहते मिर्जे दियां जितनियां गल्लां ओ खिंजीर दे मूत्र नालों ही ज्यादा पली क्यों जी ये इसको कहते हैं इमाम अहमद रजा बरेलवी तकरीर करते हैं जी मिर्जा साहब नहीं है मैं कहा यक तो पुत्र है साहब सैयदों में कोई नबी नहीं बन सकता मिर्जाइयों में बनेगा रसूल के खानदान में कोई नया नबी नहीं बनेगा तो ये अच्छा एक और छोटी सी बात लॉजिकल बट वेरी कन्विंसिंग कोई नबी किसी नबी का गुलाम नहीं उम्मती गुलाम होता है नबी गुलाम नहीं होता उम्मती गुलाम होता है नबी गुलाम नहीं होता कोई नबी गुलाम मूसा नहीं है कोई नबी गुलाम इब्राहिम नहीं है नबी की बात कर रहा हूं कोई नबी गुलाम आदम नहीं है कोई गुलाम अहमद नहीं है और गुलाम अहमद है तो नबी नहीं है और नबी है तो गुलाम अहमद नहीं है तेरे मां बाप ने तुझे नबी नहीं माना नाम ही गुलाम अहमद रखा तो हम आपकी सुने कि आपके बाप की सुने और आखिरी जुमला ये है कि मेरे रब ने अपने हबीब को ऐसा अव्वल नबी बनाया ऐसा अव्वल नबी बनाया कि उससे पहले कोई नबी नहीं और ऐसा आखिरी नबी बनाया कि इसके बाद कोई नबी नहीं वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह साजिश के पेश नजर के इनके इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किबला बदला जाए बड़ी रिसर्च उन्होंने की कि ये सबसे बढ़ के किससे प्यार करते हैं
تو ان کی تحقیقی ٹیم نے کہا کہ نبوت سے ان کا بڑا عشق ہے, یعنی نبوت سے بڑا پیار کرتے ہیں, نبی کو بہت زیادہ یہ محبت کرتے ہیں. تو ان کمینوں نے کہا پھر ہم کوئی نبی ان کے سامنے متعارف کرواتے ہیں تاکہ ان کی محبت ڈیوائڈ ہو جائے یا محبت میں کچھ کمی آ جائے, کیونکہ جو ہم متعارف کروائیں گے وہ انہیں جہاد سے روکے گا, وہ انہیں ہماری طرف متوجہ کرے گا. اس طرح انہوں نے مرزا قادیانی پر اپنی طرف سے شیطانی وحی نازل کی اور اس کو نبی بنایا برطانوی سامراج کہ نبی سے یہ بڑا پیار کرتے ہیں. تو پھر مرزا قادیانی سے جو پیار ہوگا وہ اس سے منتقل ہو کے ہماری طرف آئے گا, مگر انہیں پتہ نہیں تھا کہ یہ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی کو برداشت نہیں کرتے, کیونکہ وہ آخری نبی. بہرحال انہوں نے اس سازش کے پیش نظر مرزا قادیانی کو پروموٹ کیا اور پھر اس کے لیے آج تک وہ کوششیں کر رہے ہیں. اس سلسلہ میں انہیں ضرورت تھی کہ علمی طور پر اور تحقیقی طور پر قرآن و سنت سے ہمیں کوئی سہارا دینے والے لوگ بھی موجود ہوں کہ جو شمار مسلمانوں میں ہی ہوتے ہوں اور کام ہمارا کریں. تو یہ بلا وجہ نہیں چمن کی تباہیاں کچھ باغ باہیں برق و شرر سے ملے ہوئے. میں پچھلی مہینے دی ستارہ نو گیا اور کل وقت جاؤنے رب وے کل آمدے نگر جاؤنے میں اتھے بھی آکھا میں کہ کانے دجال کذاب جھوٹے بے ایمان مدعی نبوت آ اساں تے پاکستان دے روڈ دے اتے ایک بتی والا ٹرک نہیں چلن دے دے تائیں کانے واغلظ علیہم مالک فرماندا ہے انہاں منافقاں تے سختی کرو. یہ قرآن دی نصیحت ہے یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. تے ایک کتا کھانا تے کوئی دجال کو ایڈا بدھو آئی نا کسے پوچھے جو وہی امدی جنے دیا کہ جنے فرشتہ میں نواز ہے اللہ پہ آدھا ماذا اللہ آئی لابی ہو ایک کتے دی وہی سو ذرا میری طرف توجہ. ایڈا بے ایمان آئی بھئی ایک بوجھے جو گوڑ دا روڑا ایک بوجھے جو مٹی دا روڑا بھائی شوگر لو ہو گئی تو گول کھا لے سا اگر ہائی ہو گئی تو لو استنجا طہارت وٹانے واسطے وٹوانی واسطے روڑا تو ہو گئی تھی. ایڈا بے ایمان ہے کدی کدی استنجا والا روڑا کھا بھے تے گول نہ چاہو کتاباں اوے بدھو جینو اے پتہ نہیں میں گول پیا کھمنا یا استنجا دا روڑا اے اونوں نبی ٹھوکی ودے بنا چاہے کدی اس دے سبحان اللہ اچھا ہوں بندے پرے دے بیٹھے ہو دوے مسلک دے بھی دوست بیٹھے ہو تو کم از کم اپنے مولویاں کو اتنا تو پوچھو بھائی جس لے ختم نبوت دی تحریک سونے بابے بوٹے شیر چاہیے یہ ڈال پیونے کی دے گے یہ جو حضور دے نا دے ختم نبوت دے نا دے کھا کھا کے تسا گھڑے جڑے ڈھیڑ کیتے کی دے گئے آئے اس لے خون دیتا ہے تو سنیاں دیتا غازی عبد الرحمن چیمہ سنی غازی ممتا حسین قادری سنی غازی لمدین شہید سنی غازی اسحاق سنی سنی غازی شیر خان سنی غازی عبد القیوم سنی فیض بازار دے اندر فیض آباد دے اندر شہید ہوئے سنی کراچی دے اندر شہید ہوئے سنی یہ خون تا حضور دی عظمت واسطے پاک چاہی دائی او سنیاں دائی انہا دیتا ہے یہ جیڑا تسا ہر جل سے چاہتے ہیں بھئی دا بندے چاہی دیں جیڑا جناب خون دے میں تسا جو ہزاراں دا خون کٹھا کی توب کی دے لائے تسا سننی بھی کوئی ایڈی ڈھیلی قوم ہو بھئی اسالے کو روپیاں دا حساب مانگتے نہیں انہا دے کل خون دا حساب نہیں میں تا چاچے فضل الرحمان ہوں آکے ہوں تو چلو اٹھی گیا ہے تو میں کیا دھرنے دا حق تاں ہائی تینوں جے پہلے پاکستان دا وجود تسلیم کر تو اڑے بننے سان جیو سنچو پر ہوئے جس لئے تو پاکستان دا وجود ہی نہیں مننا تینوں دھرنے دا حق ہی نہیں پہلے پاکستان دی بنیاد تے وجود تسلیم
ان رسالتا والنبوتا قدن قطعت، رسالت اور نبوت اب ختم ہو گئیں۔ فلا رسول آبادی ولا نبی آبادی، میرے بعد کوئی رسول بھی نہیں آئے گا، میرے بعد کوئی نبی بھی نہیں آئے گا۔ بہت سارے لوگ مختلف زمانوں کے اندر نبوت کے دعوے کرتے رہے اور اپنے انجام بد کو پہنچتے رہے، اور سب سے بڑا فتنہ جو پیدا ہوا وہ قادیان کا دجال، مرزا قادیانی۔ پہلے تو اس نے یہ کہا کہ حضور علیہ السلام کے بعد نبوت کا اجرا ممکن نہیں ہے، اور اپنی ایک کتاب حمامت البشرا کے اندر اس نے کہا، رب رحیم شان والے نے ہمارے نبی کا نام خاتم الانبیاء بغیر کسی استثناء کے رکھا ہے، اور ہمارے نبی نے لا نبی آبادی کے بیان سے اس کی تشریح کر دی ہے جو طالب علموں کے لیے بالکل واضح ہے۔ یہ اس نے اپنی کتاب حمامت البشرا کے اندر لکھا۔ اس وقت تک اس کا پروگرام نہیں تھا کہ میں نے نبوت کا دعویٰ کرنا ہے۔ بعد میں آپ کی سیالکوٹ کی کچہری میں ہی وہ ملازم تھا، اور میں اگر تاریخ کے ابواب کھولوں تو بات لمبی ہو جائے گی۔ کچھ لوگوں کا انٹرویو ہوا، وہ کامیاب ٹھہرا، اور پھر اس نے پہلے راستہ ہموار کرنا شروع کیا، اور پھر ایک دن اس نے کہہ دیا کہ بعثنی اللہ علی راس المئات لأجدد الدین، اللہ نے مجھے صدی کے سر پہ مبعوث کیا ہے کہ میں دین کی تجدید کروں، مجدد بن بیٹھا۔ پھر کچھ وقت گزرا، اس نے کہا وانا المسیح الموعود والمہدی المعہود، میں مسیح موعود ہوں اور مہدی موعود ہوں۔ یہ حقیقت الوحی کے اندر اس نے لکھا، روحانی خزائن کے اندر موجود ہے۔ پھر ایک دن بدبخت نے کہا کہ منم مسیح زمان و منم کلیم خدا، منم محمد و احمد کے مجتبی باشد، استغفر اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ اس نے کہا میں ہی مسیح زمان ہوں، میں ہی کلیم خدا ہوں، اور معاذ اللہ، استغفر اللہ، میں ہی محمد ہوں، میں ہی احمد ہوں کہ جو مجتبی تھے۔ اور پھر بدبخت آگے بڑھا اور اس نے انبیاء کی توہین کی، ذات باری کی توحید کی، اور کہا با یعنی ربی، میرے رب نے میری بیعت کی ہے۔ معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ یہ روحانی خزائن کے صفحہ نمبر 227 پہ اس نے لکھا، اور پھر کہنے لگا میرے رب نے مجھے وحی کی ہے، انت منی بے منزلت اولادی، آپ میرے لیے میری اولاد کی جگہ ہیں، استغفر اللہ علی ذالک۔ پھر اس نے کہا ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو، اس سے بہتر غلام احمد ہے، استغفر اللہ۔ پھر اس نے لفظ گھڑنے شروع کر دیے اور اللہ کی وحی اس کو قرار دینا شروع کر دیا۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ اس کے حفوات اور اس کی بکواسات کو آپ کے سامنے رکھوں، لیکن جو اس نے وحی کے نام سے لوگوں تک پہنچایا وہ گالیاں تھیں، وہ لغویات تھے، وہ الوہیت کی توہین پر مشتمل باتیں تھیں، انبیاء کی توہین تھی، صحابہ اور اہل بیت کی توہین تھی، اور تضادات پر مشتمل باتیں تھیں۔ اور کیوں نہ ہو، بات ہوئی تو میں نے کہا نہ بھائی یہ تو بات نہیں، آخر پھر گل ہونی کدہ ہے، استاداں تو سکھا چھڑیا سی، استاد دا فائدہ ہی یہ ہوندا ہے، توجہ نہیں فرمائی میں کیا کہہ رہا ہوں۔ اچھا میں نے جب ان سے بات شروع کی نا، اب آپ کو مزہ آئے گا، جتنے اسٹوڈنٹ حضرات پڑھے لکھے نظر آ رہے، میں نے کہا جی آپ ایسے کریں، آپ اپنا موقف مجھے کاغذ پہ لکھ کے دے دیں کہ تمہارا مرزا کون ہے۔ انہوں نے کہا جی اے عیسیٰ ہے، میں کہا لکھ دیو، لکھ لیا، پکی گل ہے، اوکے بالکل۔ میں کہا جی یہ ابا ہے، انہوں نے کہا بالکل، میں کہا ابے دا نام لکھ دیو، انہیں لکھ دیتا۔ میں کہا جی امی بھی ہے، کہندا بالکل، میں کہا جی ماں دا نام بھی لکھ دے، توجہ نہیں فرمایا۔ مریا کتنے، آخر مریا تو لاہور سی لیٹرین دے وچ، اتوں ٹرین چ پا کے قادیان، گرداسپور کے قریب یہ قادیان ایک علاقہ ہے بھارت کے اندر، انڈیا کے اندر، اتنے نو دفن کیتا گیا۔ تو انہوں نے کہا جی یہ ایسے ایسے تھا، میں کہا جی یہ بھی لکھ دیو، انہیں سارا لکھ لیا۔ میں کہا جی تسی اپنا موقف دے لیا ہے، آخر بالکل، میں کہا ہوں میں آواں۔ دیکھو نا بات کرنے کا کوئی ڈھنگ ہوتا ہے بابا، اب جب لکھ کر دے دیا، بھاگ تو سکتے نہیں تھے۔ میں نے کہا جی بتائیے اس کا نام کیا ہے، تم کہتے ہو اس کا نام کیا ہے، اس کا نام تو غلام ہے، قادیانی ہے۔ میں نے کہا اگر ہم تمہاری کتاب سے دکھائیں کہ اس کو لوگ گاما کانا کہتے تھے، پھر مان جاؤ گے؟ میں نے کہا تیری کتاب سے دکھاتے ہیں اس کو گاما کانا لکھا گیا ہے۔ اور دوسری بات، میں نے کہا تو تو کہتا ہے عیسیٰ، جو عیسیٰ گئے ہیں ان کا نام تو ہے عیسیٰ، ادا نام۔ میں نے کہا سب سے پہلے تو نام میچ نہیں کیا، ایک چیز جھوٹھی ہو گئی۔ میں کہا ابے دا نام کیے اتھے لے، اتھے اونا جڑا لکھیا او سی یوسف،
मैं क्या अच्छा यही मान लेने, चलो यूसुफ ही मान लेने। वैसे किताबों में 6-7 नाम ने, कोई एक कब्बा हो ओए बोल ले यार मैं क्या कह रहा हूं, थोड़ा सा बोल ले मेरे साथ। कोई एक का डब्बा हुए तो एक लिख रहा ना जी, और 6-7 नाम ले। मैं कहा चलो इतना यूसुफ ही लेके लिख देता। मैं कह रही नाम यूसुफ है। अब मैं बात करने लगा हूं रब के कुरान की, मदीने के ताजदार के गुलामों जाग के बैठना मजाहिद। मैंने कहा ये तुम्हारा जिसको तुम कहते हो कि ये ईसा है, ये प्यो का नाम यूसुफ है, अब्बा है, और जो ईसा कुरान में है उस ईसा का तो अब्बा है ही नहीं, वो तो अल्लाह की निशानी है, कलिमतुल्लाह है। मैं क्या ना आप मैच होया, ना नाम मैच होया, ना अब्बा मैच होया। हूं अगे चल, यदि मां है बिल्कुल, क्या नाम है उत्थे नाम होना लिखा सी चिराग बीबी। मैं क्या अगे भी लिखो, पूरा लिखो, नहीं तो मैं जानना। अगर ये प्यार ना घसीटी कहते सन, आपको नहीं समझ आ रही मैं क्या कह रहा हूं। शाह साहेबान सादात की नजर उलमा गए, प्यार ना घसीटी कहते सन। मैं क्या घसीटी भी मां होंगी, पता नहीं कहने कहने घसीटी। यार मुझे तो लगता है आपको या समझ नहीं आ रही या पहली मरतबा ये बातें सुन रहे हैं। और यार ये का दे आने दी, मैं छोड़े पट्टन रहा, तू बैठा बोलू जी आ चुके जुबान अल्लाह प्यार दे। वाह भाई वाह। अब मैं जुमला देने लगा, वो ए मुमताज कादरी तुहानू जज्बा दे के गया, उन्हें दसिया बस उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गया ऐसे काम, लिल्लाह अलहम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। मैं क्या ना प्यो मैच होवे, ना मां मैच होवे, ना शहर मैच होवे, ना शकल मैच होवे, ओ ये वो ईसा नहीं, ओ तुहाडा कोई होर है जो असली ईसा है। उसके बारे में नबी पाक ने फरमा दिया है, फरमाया दमिश्क की जामिया मस्जिद होगी, जाके बैठना, हदीसों का मफहूम है। दमिश्क की जामिया मस्जिद होगी, सज्जे पासे वाला मीनार होएगा, मीनार का रंग चिट्टा होएगा। फरमाया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ताजा वुजू करके आएंगे। मैं क्या वो कादियानियो तुम कहते हो कि वो हमारा गामा काना वो ईसा है, और सोन जो असली ईसा है वो जब आएगा ओयो तो मुसल्ले नु जोट नहीं होएगा, तू नबूवत नु जोट हो गए हैं, तो ये वो ईसा ही नहीं है। कादियान का एक इलाका, इस इलाके में एक गुलाम अहमद नाम के एक शख्स ने अंग्रेजों की ईमा पर और उनकी पूरी प्लानिंग के साथ, जिसके पीछे उनके कई सौ दिमाग थे, पूरी टीम थी, एक पूरा वर्क था, पैसा था, और उनका मकसद ये था कि हम मुसलमानों के सबसे मजबूत अकीदे पे हम जरब लगाएंगे, और उसके बाद उस जरब लगाने वाले बेअदब गुस्ताख के साथ खड़े हो जाएंगे, जिसका नतीजा ये निकलेगा कि मुसलमान ये अपने इन्हीं मामलात में लग जाएंगे और हम मजे से हुकूमत करते रहेंगे। चुनांचे मिर्जा कादियान ने 1887 के अंदर क्या कहा, 1887 के अंदर अपनी एक्टिविटीज और अपनी खबातों का आगाज किया, और ये 13 साल के अरसे तक ये लोगों को लड़ाता रहा, बात घुमाता रहा, तावीलें करता रहा, कभी क्या और कभी क्या, और इसकी कई 100 किताबें मंजरे आम पे आ गई, और इसके साथ लोग लग गए, तवज्जो है, इसके फॉलोअर्स इसके साथ लग गए, ताकि 1900 के अंदर आकर इसने सरासर वाज़े तौर पर खुद को नबी कहना शुरू कर दिया और नबूवत का ऐलान किया, और यूं ये एक्सपोज हुआ, और उसके बाद यकीनन जो मुसलमानों की रिवायत आ रही थी उन्होंने अपनी रिवायत के मुताबिक न सिर्फ ये कि इस मर्दूद का रद्द किया, बल्कि अपनी पूरी कुव्वत के साथ, अपनी पूरी ताकत के साथ अकीदे खत्म नबूवत का दिफा भी किया। मिर्जा कादियानी के मानने वालों को मिर्जाई कहते हैं, कादियानी कहते हैं, अहमदी कहते हैं, और इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि मिर्जा कादियानी मुर्तद बेईमान और काफिर शख्स है। भाई हमारे आईन में लिखा हुआ, इसमें कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। वो किस आईन के अंदर से निकालने की कोशिश तो की गई थी, लेकिन बाहर मौजूद है। हमारे आईन के अंदर लिखा है कि मिर्जा मलऊन मुर्तद और उसके मानने वाले, उसको किसी भी हवाले से अपना राहबर और रहनुमा मानने वाले भी दारे इस्लाम से खारिज।
ये सुन्नियों में सुन्नी बन के घुस जाते हैं, बाकियों में उनकी तरह के नज़रियात लेके घुस जाते हैं और ये अपनी जड़ बनाते हैं, माहौल बनाते हैं और दुनियावी लालच देकर अब बच्चे बैठे हैं। अल्लाह ताला इन बच्चों को महफूज रखे। ऐसे ऐसे हथकंडे ये लोग इस्तेमाल करते हैं कि हम बयान नहीं कर सकते नौजवान नस्ल को फांसने के लिए। एकदम से कभी नहीं अपीर होंगे ये मिर्ज़ई कादियानी। तो जिसके बारे शक को उसके सामने खुली बात करें कि भाई तुम हजूर को आखिरी नबी मानते हो, खातमुन्नबीयीन मानते हो और मिर्ज़ा कान दज्जाल को जहन्नमी कुत्ता मानते हो, पता चल जाएगा वो क्या कहते हैं। एक साहब ने मुझे बताया, जी हमारे दफ्तर में एक मिर्ज़ई था, ऐसे छुप छुपा के रहता था, मुझे शक पड़ा तो मैंने उसके सामने ख़त्मे नबूवत के ऊपर गुफ्तगू शुरू कर दी। वो भी हाँ हूँ कर दिया करता, हाँ हाँ। तो मैंने सोचा कि ये तो ख़त्मे नबूवत की हदीसें आए थे सुन के हाँ हूँ करता है तो खुल के सामने नहीं आता। तो वो साहब ने मुझे बताया कि मैंने एक दिन उसके सामने मिर्ज़ा को खूब गालियाँ दी, काने दज्जाल मिर्ज़े की मैंने खूब गत बना दी। अब वो तड़पा, अब वो पेचो ताप खाए और कहे नहीं गालियाँ तो ना दो ना, गालियाँ तो ना दो ना, किसी को गाली तो ना दो। ये उसका जुमला बताएगा कि वो मिर्ज़े के ऊपर तड़पता है कि नहीं तड़पता। मिर्ज़ा कादियानी काना दज्जाल, और ये काना दज्जाल ये लफ्ज़ कोई गुनाह नहीं है, हजूर की हदीस है। कल हम पढ़ेंगे रसूल पाक ने फरमाया मेरे बाद 30 दज्जाल होंगे। कितने दज्जाल होंगे? 30 के 30 दज्जाल दावा करेंगे कि वो नबी हैं। ना लिया जाए, मैं अपनी गुफ्तगु को ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि वक्त हो गया। मिर्ज़ा ने इतनी बड़ी गाली पूरी दुनिया सुन रही है, इसमें उम्मत मुस्तफ़ा को दी है, माज़ अल्लाह अल आयाज़ बिल्लाह। मैं उसकी किताब का हवाला इस वक्त आपके सामने देखता हूँ। अगर आप असल किताब देखना चाहते हैं तो मेरे पास आइए, मैंने बरतानिया से वो रूहानी खजाइन भी मंगा के रखी है जो तकरीबन 30 से 32 जिल्दों की उसकी खुराफात पर मबनी है, जो अपनी ज़िंदगी में उसने बकवासात की थी। वो असल किताब भी हमारे पास बिल्कुल जो है कि वो मौजूद है, आप बिल्कुल मुहक्किकीन मौजूद हैं, आप जिस दफ्तर में जिस इदारे में अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। लेकिन मेरे दोस्तों हमारा सबसे बड़ा मसला अकीदा खत्म नबूवत का है, जो ज़ात पास सियासत स्कोरिंग से हटकर सिर्फ ईमान का मसला है, इसके अलावा कोई इसका तकाजा नहीं। ऐसी मेरी गुफ्तगु आपने इन मौजूदात पर पहले कभी नहीं सुनी होगी। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, ये जो आप जुमे के दिन बैठे हुए हैं जो मोहम्मद रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत पर यकीन रखते हैं, तो मिर्ज़ा ये जुमला कहता है अपने बारे में। मिर्ज़ा ये कहता है कि मेरी इन किताबों को हर मुसलमान मोहब्बत की नज़र से कबूल करता है जो उसने लिखी है अपनी नबूवत के सबूत में, झूठी नबूवत के, माज़ल्लाह, और उसके मारिफ से फ़ायदा उठाता है और मेरी दावत की तस्दीक करता है। अब कह रहे हैं जी हम मोहम्मद रसूलुल्लाह पर, वो युसद्दिकु दावती, ये मैं आपके सामने आयना कमालात पढ़ रहा हूँ और रूहानी खजाइन की पांचवी जिल्द पढ़ रहा हूँ, जिसका इनकार कोई मिर्ज़ा ही नहीं कर सकता। इन्हीं बुनियादों पर 1974-53 में तहरीर चली। आज तो सोशल मीडिया है मेरे भाइयों, हर एक के पास स्मार्ट मोबाइल है, एक मैसेज करते हैं लोगों के पास पहुंच जाता है। 53 की तहरीक देखें, 10,000 लोगों ने जामे शहादत नोश किया, यही पाकिस्तान था, यही आपके मेरे और बुजुर्ग बड़े थे। वो तहरीक देखिए कैसा कम्युनिकेशन का निज़ाम था। आज सोशल मीडिया के जरिए पूरी दुनिया हाथ में, कभी ये सुनिए 53 की जो तहरीक खत्म नबूवत की चली थी किस तरह मुसलमान पूरी दुनिया से निकल आए थे इस पाकिस्तान को बचाने के लिए। 74 की तहरीक आप देखें, ये जज्बे की चीजें हैं, इसका इन चीजों से कोई ताल्लुक नहीं। मुसलमान के दिल जो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं ना, इससे बड़ी तहरीक कोई नहीं, जिसमें रंग नस्ल इलाका सूबा जात पात सैयद गैर सैयद सब खत्म हो जाता है, एक ही बात चलती है, सिक्का चलेगा आमिना के। अब सुनिए जरा मिर्ज़ा ने यह क्या बात की, वो कहता है युसद्दिकु दावती, मुसलमान मेरी दावत कबूल करते हैं, यानी जिनको मिर्ज़ा ये अहमदी मलऊन जिन यानी जो उसको नबी कहता है उसको मुसलमान कह रहा है, कहता है युसद्दिकु दावती, मेरी किताबों को पढ़ते हैं मेरी दावत को कबूल करते हैं, इल्ला ज़ुर्रियतिल बगाया, तो बस बगाया बाजारी औरत को कहते हैं। वो कहता मगर वो जो बाजारियों की औलाद है, ज़ुर्रियतिल बगाया, मैं इससे नीचे होकर मस्जिद का तकद्दस नहीं खराब करना चाहता, ज़ुर्रियतिल बगाया अहले ईमान है आप,
الا ذریت البغایا، مگر وہ جو بازاری عورتوں کی اولاد ہیں وہ میری نبوت کی تصدیق نہیں کرتے. لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ مرزا غلام احمد قادیانی نے ساری امت کے بارے میں مسئلہ لکھا. لہذا ہم نے کوئی غیر آئینی بات، کوئی جذباتی ایسی بات ہٹ کر ہم نے نہیں کی ہے. آپ یونیورسٹیوں میں ہوں، آپ کالجوں میں ہوں، آپ بینکنگ میں ہوں، آپ تجارت میں ہوں، آپ کی نیشنلٹی کہیں پر بھی ہو، ہمیں اس سے سروکار نہیں. میرے دوستو، عقیدہ ختم نبوت ہمارا ایمان ہے، ہماری آخرت ہے، ہماری نجات ہے، اس کا بڑا خیال رکھیے.